अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस आपके पास बर वक्त पहुंचती रहें। जंजाल हिल में शाम के वक्त तवील सैर के बाद गपशप की शबीना महफिलों में दूसरे साथी यूसुफ बच थे। अंग्रेजी पर उन्हें ऐसा उबूर हासिल था कि उनकी तहरीर पढ़कर अहले ज़बान भी दंग रह जाते थे। दफ्तर में बैठकर फाइलें करने से उन्हें वहशत होती थी, इसलिए उन्हें तहरीक आज़ाद कश्मीर के सुप्रीम हेड चौधरी गुलाम अब्बास के साथ एडवाइज़र के तौर पर लगा दिया गया था, क्योंकि मुशावरत का काम ज़्यादातर ज़बानी कलामी ही हुआ करता था। जब महमूद हाशमी इंग्लिस्तान सधारे तो ये भी न्यूयॉर्क चले गए और यूएनओ में पाकिस्तानी सिफारत खाने के एक गोशे में आज़ाद कश्मीर सेंटर खोलकर बैठ गए। यूएनओ की जनरल कॉन्फ्रेंस और सलामती काउंसिल में हमारे मशाहिर जितनी तकरीरें करते थे, उनमें से अक्सर व बेशतर यूसुफ बच की ड्राफ्ट करता होती थी। रफ्ता रफ्ता वजीर खारिजा जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ भी उनके दोस्ताना मरासिम कायम हो गए। जब भुट्टो साहिब इक़्तिदार में आए तो उन्होंने यूसुफ बच को अपने स्पेशल असिस्टेंट के तौर पर पाकिस्तान बुला लिया। जाते जाते भुट्टो साहिब उन्हें स्विट्जरलैंड में बतौर सफ़ीर मुतय्यन कर गए थे, लेकिन मार्शल लॉ की हुकूमत ने उन्हें बहुत जल्द इस ओहदे से फारिग कर दिया। यूसुफ बच दोबारा न्यूयॉर्क जा पहुंचे। वहां पर यूएनओ के सेक्रेटरी जनरल कर्ट वॉल्डहेम ने उन्हें हाथों हाथ लिया और अपने स्टाफ में शामिल कर लिया। नए सेक्रेटरी मिस्टर कोयर ने आकर उनकी असामी को असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल का रुतबा दे दिया। प्रोफेसर पतरस बुखारी के बाद यूसुफ बच वाहिद पाकिस्तानी हैं जो यूएनओ के इदारे में इस रुतबे की असामी पर फायज हुए हैं। बुखारी साहिब को हुकूमत पाकिस्तान की पूरी तायद हासिल थी। यूसुफ बच ने महज ज़ाती अहलियत और हुस्ने खिदमत की बिना पर यह रुतबा हासिल किया है। डॉक्टर नूर हुसैन साहिब मेडिकल डिपार्टमेंट के सरबराह थे। वो मेरे बड़े भाई मरहूम के हम जमात और दोस्त थे, इसलिए मैं उनका अदब व एहतराम अपने बुजुर्गों की तरह करता था। वो भी मुझे बच्चा समझकर वैसा ही बर्ताव करते थे। आज़ादी से पहले वो महाराजा हरी सिंह और उसकी महारानी के ज़ाती मुआलिज भी थे। इस लिहाज से उन्हें महाराजा और महारानी के महल्लात के अंदरूनी कोक शास्त्रों का पूरा इल्म था। कभी कभी वो मूड में आकर डोगरा हुक्मरान की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में अजीबो गरीब किस्से सुनाते थे। जैसे ही इस तलिस्मे होशरुबा का रुख महाराजा और महारानी की जिनसी बेरहरवियों की तरफ मुड़ता था तो डॉक्टर साहिब ये कहकर मुझे महफिल से उठा देते थे, काफ़ी देर हो गई है, बच्चों को जाकर अब सो जाना चाहिए। डॉक्टर साहिब ने पाकिस्तान के फौजी मेडिकल यूनिट के साथ मिलकर आज़ाद कश्मीर के तूलो अर्ज में अस्पतालों और डिस्पेंसरियों का ऐसा निज़ाम कायम किया जो डोगरा महाराजा के अहद में किसी के ख्वाबो ख्याल में भी न आ सकता था। जंगबंदी के बाद जब मसला कश्मीर के हल का इम्कान दूर से दूर तर होता चला गया तो डॉक्टर साहिब भी मायूस होकर सियालकोट चले आए। यहाँ पर उन्होंने दीन इस्लाम की रूह और अमल को अपना ओढ़ना बिछोना बना लिया और जिंदगी के आखिरी अय्याम उन्होंने कुछ ऐसे कैफो मस्ती और सुरूर में काटे जिसे हासिल करने के लिए बड़े बड़े जाहिद व आबिद सारी उम्र जिक्र शगल और मराकबा व मुजाहिदा में गुजार देते हैं। हमारे नामवर साहिब तर्ज अंग्रेजी जुबान के सहाफ़ी खालिद हसन डॉक्टर साहिब के बेटे, कायद आज़म के सेक्रेटरी और आज़ाद कश्मीर के साबिक सदर मिस्टर के.एच. खुर्शीद उनके दामाद हैं। डॉक्टर नूर हुसैन हम असर और दोस्त अनवर शेख अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से फारिग तहसील थे। वहाँ पर उन्होंने यूनियन के मबाहिसों में नुमायां हिस्सा लेकर बड़ा नाम पैदा किया। वहीं पर शेख अब्दुल्ला के साथ उनके ज़ाती मरासिम भी उस्तवार हो गए थे। कश्मीर वापस आकर उन्होंने अकाउंटेंट जनरल के दफ्तर में मुलाजिमत तो ज़रूर इख्तियार कर ली थी, लेकिन अमली तौर पर वो हमेशा कॉन्फ्रेंस की सियासत से वाबस्ता रहे। जिहाद कश्मीर के आगाज़ के बाद जब शेख अब्दुल्ला हिंदुस्तानी संगीनों के साए में इक़्तिदार में आए तो उन्होंने अनवर शेख को एलानिया तौर पर पाकिस्तान के हक़ में सरगर्म अमल पाकर काफ़ी अरसे तक जेल में ठोंसे रखा। रिहाई के बाद उनको भी आज़ाद कश्मीर में यूसुफ बच की तरह चौधरी गुलाम अब्बास के साथ बतौर मुशीर मुतय्यन कर दिया गया। इनमें सबसे निराली और दिलचस्प शख्सियत हस्साम शाह की थी। वो श्रीनगर के एक मुतवम्मिल और बारसूख खानदान का चश्मो चिराग था, जिसका बेशतर हिस्सा मकबूजा कश्मीर ही में रह गया था। जब वो पहली बार मुझे मिलने आया तो मैंने पूछा कि वो खुद सोचकर बता दे कि यहाँ पर उसे किस नौइयत का काम सपुर्द करना चाहिए। उसने फौरन निहायत सादगी से जवाब दिया कि उसे कोई खास काम नहीं आता। गर्मियों के सीजन में हिंदुस्तान भर से जो मुसलमान मशाहिर श्रीनगर आते थे, हस्साम शाह के घर वाले अक्सर उसकी ड्यूटी उनकी खातिर मदारत और देखभाल पर लगा दिया करते थे। इस तरह अल्लामा इकबाल समेत हिंदुस्तान के तकरीबन तमाम नामवर मुसलमानों के साथ उसकी रूशनासाई थी। हस्साम शाह ने किसी कदर मुतदराना लहजे में कहा,
جناب مجھے تو بس دوسروں کی خدمت کرنے کا تجربہ ہے، اس میں مجھے خود بھی لطف آتا ہے۔ حسام شاہ کی یہ ادا مجھے بہت بھائی۔ رسمی ملازمت تو اس کی سول سپلائی کے محکمے میں مقرر کر دی گئی، لیکن عملاً میں نے اس سے کام چیف آف پروٹوکول کا ہی لیا۔ اس کام کو شائستگی سے نبھانے کی اہلیت بھی اس میں بدرجہ اتم موجود تھی۔ عبد المجید سلیہریہ کا نام شامل کیے بغیر آزاد کشمیر میں میرے ہم اثروں کا تذکرہ نامکمل رہ جائے گا۔ میرے زمانے میں وہ محکمہ جنگلات میں کنزرویٹو تھے، بعد میں ترقی کرتے کرتے چیف کنزرویٹو اور ترقیاتی محکموں کے سیکرٹری بھی رہے۔ اگر کسی نے اس بگڑے ہوئے فاسد اور ناقص زمانے میں اپنی آنکھوں سے ایسے شخص کو دیکھنا ہو جو شروع ہی سے جوان صالح رہا ہو، جس نے زندگی بھر دیانت، امانت اور سچائی کا دامن نہ چھوڑا ہو، جس کے خون میں لقمہ حلال کے علاوہ اور کسی خوراک کی آمیزش نہ ہو، اور جو ہر آزمائش میں اللہ کی رضا، توکل اور تقوی پر ثابت قدم رہا ہو، تو وہ عبد المجید سلیہریہ کو دیکھ لے، جو ریٹائر ہونے کے بعد اب سیٹلائٹ ٹاؤن راولپنڈی میں اپنی معمولی سی پینشن پر صبر و شکر سے گزارا کر رہا ہے۔ جنگلات کا محکمہ سونے کی کان سمجھا جاتا ہے۔ سلیہریہ اس سونے کی کان سے دامن بچا کر اس قدر پاک و صاف نکلا کہ اس کا کردار بذات خود سونا بن گیا۔ باقی سارا کام تو میں نے سنبھال لیا، لیکن محکمہ پولیس کی تنظیم نو میرے بس کا روک نہ تھی۔ اس مقصد کے لیے پنجاب کے ایک DIG سید نذیر عالم ڈیپوٹیشن پر آزاد کشمیر آ گئے۔ کسی مصلحت سے یہاں آ کر انہوں نے اپنا نام مسٹر زرار رکھ لیا۔ وہ انڈین پولیس سروس کے ایک تجربہ کار آفیسر تھے اور بڑی شاہانہ طبیعت کے مالک تھے۔ ان کا اپنا قیام تو راولپنڈی کے سرکٹ ہاؤس میں ہوتا تھا، جہاں وہ بڑے ٹھاٹ پاٹ سے رہا کرتے تھے، لیکن آزاد کشمیر میں پے در پے دورے کر کے انہوں نے محکمہ پولیس کو اثر نو منظم کرنے میں بڑی گراں قدر خدمات سر انجام دی۔ ان کو آئے ہوئے تھوڑا عرصہ گزرا تھا کہ ایک روز میں اچانک ان سے ملنے راولپنڈی سرکٹ ہاؤس چلا گیا۔ وہاں دیکھا کہ کچھ لوگ برآمدے میں جمع ہیں اور زرار صاحب درمیان میں بیٹھے چند قیمتی بندوقیں فروخت کر رہے ہیں۔ اس خرید و فروخت کے بعد جب ہم دونوں اکیلے رہ گئے تو میں نے پوچھا کہ انہیں اپنی خوبصورت بندوقیں یکایک فروخت کرنے کی کیوں سوچی؟ بھائی کیا کرتا، وہ بولے، ڈھیر سارے بل جمع ہو گئے تھے، انہیں ادا کیے بغیر یہاں سے کیسے چلا جاتا؟ یہ آپ پہیلیاں کیوں بجھوا رہے ہیں؟ میں نے حیران ہو کر پوچھا۔ یہاں سے کون جا رہا ہے؟ کیوں جا رہا ہے؟ کہاں جا رہا ہے؟ میں جا رہا ہوں، یہ تار مجھے کل شام ملا تھا۔ زرار صاحب نے ایک سرکاری ٹیلی گرام میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ یہ پنجاب کے چیف سیکرٹری کا تار تھا، جس میں سید نذیر عالم DIG کے لیے مرکزی حکومت کے یہ احکام درج تھے کہ وہ فوراً بہاولپور روانہ ہو جائیں، جہاں پر ایک انتہائی اہم انکوائری ان کے سپرد کی جا رہی ہے۔ میرے استفسار پر عالم صاحب نے قیاساً یہ بتایا کہ ممکن ہے کہ یہ انکوائری بہاولپور کے سابق وزیر اعظم نواب مشتاق احمد گرمانی کے بارے میں ہو، کیونکہ کچھ عرصے سے ان کے متعلق پبلک میں طرح طرح کی چیمے گوئیاں ہو رہی تھیں۔ سید نذیر عالم کا یوں اچانک آزاد کشمیر سے چلے جانے کا مجھے بڑا افسوس ہوا۔ ان کی اعلیٰ انتظامی قابلیت کے علاوہ ان کی دیانتداری اور خوش اخلاقی کا درجہ بھی بڑا بلند تھا۔ اس واقعے کے چند روز بعد میں اپنی جیپ میں سوار راولپنڈی کی مال روڈ پر گزر رہا تھا تو دیکھا کہ ریس کورس کے نزدیک سید نذیر عالم خرامہ گھوڑ سواری کا شوق فرما رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر رک گئے۔ میں نے پوچھا، کیا آپ ابھی تک بہاولپور نہیں گئے؟ میں لاہور تک تو پہنچا تھا، وہ ہنس کر بولے۔ وہاں پر کراچی سے حکم آ گیا کہ انکوائری موقوف ہو گئی ہے۔ چلو اچھا ہوا، میں نے کہا، اب آزاد کشمیر میں واپس آ جائیے۔ نہ بھائی نہ، انہوں نے کانوں کو ہاتھ لگا کر کہا، میری توبہ، میں وہاں کیسے آ سکتا ہوں؟ وہ کیوں؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ ابتدائے عشق ہے، روتا ہے کیا؟ آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا؟ انہوں نے زومانی انداز سے یہ شعر الاپ کر پڑھا۔ میں نے گلہ کیا کہ ان کی یہ پہیلی میری سمجھ میں نہیں آئی۔ تھوڑی دیر صبر کر لو، وہ بولے، رفتہ رفتہ ساری بات سمجھ لو گے۔ چند ماہ بعد جنگ بندی کے احکام نافذ ہو گئے اور اس کے ساتھ ہی طرح طرح کی افواہوں کا تانتا لگ گیا۔ ایک افواہ جو بہت جلد حقیقت بن گئی یہ تھی کہ بہاولپور کے سابق وزیر اعظم نواب مشتاق احمد گرمانی امور کشمیر کے وزیر بن کر راولپنڈی تشریف لا رہے ہیں۔